बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान करंट अफेयर की आज की पेशकश में मैं उस्मान हैदर आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। तो नाजरीन, आज का हमारा टॉपिक है नेटो। तो इससे पहले कि हम अपने टॉपिक पर बाकायदा बात का आगाज करें, आपसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मालूमात पर मुबनी मजीद वीडियोस और लेक्चर्स आप तक पहुंच सके। तो नाजरीन, नेटो जो है ये स्टैंड फॉर करता है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। नेटो की फॉर्मेशन 4 अप्रैल 1949 को अमल में लाई गई और इसकी फॉर्मेशन जो है वो इसलिए अमल में लाई गई क्योंकि उस दौरान फर्स्ट वर्ल्ड वार और सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जो है यूरोपियन ममालिक थे और जो नॉर्थ अटलांटिक ममालिक थे जिनमें अमेरिका और कनाडा भी शामिल हैं, इन तमाम ममालिक ने जो है उस वक्त की बहुत बड़ी ताकत जो थी USSR, उससे जो है इन्होंने खतरा महसूस किया और उसको डील करने के लिए और उसका सामना करने के लिए जो है इस तंजीम को अमल में लाया गया। और इसका जो मेन मकसद भी था वो यूरोप और नॉर्थ अमेरिका के मुल्कों को महफूज करना था। जब इसकी बुनियाद जो है वो रखी गई तो उस वक्त इसके मेंबर्स ममालिक जो है वो टोटल 12 थे, जो कि अब बढ़कर जो है तकरीबन 29 तक पहुंच चुके हैं। इसका जो हेडक्वार्टर है ये बेल्जियम के शहर ब्रसल्स में है, जबकि इसकी बकायदा बुनियाद जो है वो 4 अप्रैल 1949 को अमल में लाई गई। इसका जो अहम तरीन असूल है जिसकी वजह से इसमें मजीद कंट्रीज जो है वो शामिल हो रही हैं, ज्वाइन कर रही हैं, वो ये है कि अगर किसी एक नेटो के मेंबर मुल्क पर कोई हमला होता है तो वो तमाम मुल्कों पर हमला सौर किया जाता है और तमाम जो ममालिक हैं, नेटो के मेंबर ममालिक हैं, उस अटैक का जबरदस्त जो है वो रिस्पॉन्स करते हैं। और हम ये कह सकते हैं कि ये ग्रुप जो है ये इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है, जो कि अमेरिका का एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक जो है वो टूल कहलाता है। नेटो की ऑब्जेक्टिव क्या क्या है आइए देखते हैं। तो पहला और मेन ऑब्जेक्टिव जो है वो सेफगार्ड फ्रीडम एंड सिक्योरिटी है। अहम तरीन जो इसका ऑब्जेक्टिव है वो जो इसके मेंबर ममालिक हैं उनकी जो आज़ादी है उसको बरकरार रखना, उसकी आज़ादी में हलर न डाले, उसकी आज़ादी जो है वो पामाल ना हो, उसकी जो एक इंडिपेंडेंस स्टेटस है वो पामाल ना हो। इस वजह से जो है उसको सेव करने के लिए उनकी सिक्योरिटी में किसी किस्म की जो है वो खलल ना डाले, इसको सेव करने के लिए जो है वो इसको सेव करना नेटो का बेसिक ऑब्जेक्टिव है। दूसरा है कलेक्टिव डिफेंस। तो कलेक्टिव डिफेंस से मुराद वही मैं जैसे मैंने पहले बात की, अगर किसी एक मुल्क पर हमला होता है तो तमाम ममालिक पर जो है वो हमला तस्वर किया जाता है। यानी कि किसी भी एक मुल्क पर अगर कोई मुल्क जो है वो हमला करता है तो उसका मतलब ये है कि वो जो 29 मुल्क हैं उनके ऊपर वो हमला कर रहा है। तो इसलिए इन ममालिक का जो दबदबा है ये दुनिया में पाया जाता है। इन ममालिक के आगे जो है कोई भी मुल्क जो है वो उफ तक नहीं करता। इनकी जो पावर है उस वजह से जो है इनका नाम है। तीसरा जो इनका ऑब्जेक्टिव है नेटो का वो है कलेक्टिव क्राइसिस मैनेजमेंट। तो जो नेटो है ये सिर्फ अपना इत्तेहाद सिक्योरिटी की हद तक की जो है महदूद नहीं रखते, बल्कि कोई नेचुरल क्राइसिस जो है ममालिक में आ जाता है, फ्लड आ जाता है, कोई अर्थक्वेक आ जाता है या कोई और जो है वहां पर क्राइसिस बनता है तो उसको जो है कलेक्टिव मैनेज करते हैं। तमाम ममालिक मिलकर जो है उसको कलेक्टिवली जो है उन्होंने उसको डील करना होता है, उसके साथ जो है वो किस तरह से जो है उसके साथ निपटना है, इन तमाम चीजों को जो है ये ममालिक मिलकर जो है वो सामना करते हैं। फोर्थ और अहम ऑब्जेक्टिव जो है वो मेंटेनेंस ऑफ इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी है। तो नेटो का जो ऑब्जेक्टिव है वो सिर्फ इन्हीं ममालिक तक महदूद नहीं है, बल्कि इससे बाहर भी जाता है कि बैनुल-अक़वामी ममालिक जो हैं उनकी सिक्योरिटी को और उनकी पीस में कोई हलल न डाले, इस हवाले से भी ये ममालिक जो अपना किरदार अदा कर रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ जो जारी जंग है इसमें नेटो का जो है वो बहुत अहम किरदार है। जिस तरह से अफगानिस्तान पर जो है वो हमला हुआ तो इसमें सिर्फ अमेरिका ने हमला नहीं किया, इसमें नेटो की फौजें भी अमेरिका के साथ मौजूद
ہوتی ہیں، اور ساتھ ساتھ عراق میں جب حملہ ہوا تو اس میں بھی نیٹو کی جو پشت پناہی ہے، نیٹو کی جو فوج ہیں وہ بھی شامل ہوتی ہیں۔ تو عراق میں جو حملہ ہوا وہ اس لیے کیا گیا کہ عراق کے اس وقت کے جو صدر ہیں صدام حسین، ان کے پاس جو ہے وہ تباہی پھیلانے والے ہتھیار ہیں، اگرچہ بعد میں وہ ہتھیار نہیں ملے، لیکن اس اصول کو سامنے رکھتے ہوئے حملہ کیا گیا۔ اور افغانستان پر اس لیے حملہ کیا گیا کہ افغانستان میں جو طالبان کی موجودگی ہے اس کو مغربی ممالک نے نہ صرف اپنے لیے اپنی سلامتی کے لیے تھریٹ جو ہے وہ فیل کیا، بلکہ اس کے ارد گرد جو ممالک ہیں ان کی سلامتی کے لیے بھی امریکہ نے اس کو تھریٹ جو ہے وہ فیل کیا، اور نیٹو نے جو ہے اس کو تھریٹ فیل کیا۔ تو اس وجہ سے نیٹو کی فوجیں اب یہاں آ کر بھی جو ہے وہ فائٹ کر رہی ہیں افغانستان میں بھی۔ ایک اور جن کا آبجیکٹو ہے وہ ہے ریفارم، ماڈرنائزیشن اینڈ ٹرانسفارمیشن، یعنی کہ نئی چیزوں کو سامنے لانا، ماڈرن چیزوں کو اڈاپٹ کرنا، ان کو پھر ٹرانسفر کرنا، یہ تمام چیزیں بھی جو ہے وہ نیٹو کے آبجیکٹیوز میں شامل ہیں۔ فار ایگزامپل ہم کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح سے ویپنز کی تیاری، نئے ویپنز جو ہے ان کی تیاری، اور اس کے بعد پھر جو بیسک نو ہو ہے وہ اس کے جو آرمی ہے، اس کے جو لوگ ہیں ان تک ان کو جو ہے لرن کروانا، یہ بھی ان کا جو ایک اہم مقصد ہے۔ اب دیکھتے ہیں اسٹرکچر آف نیٹو۔ تو نیٹو کا جو اسٹرکچر ہے وہ آپ دو حصوں میں آپ جو ہے اس کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ پہلا جو ہے وہ نیٹو ڈیلیگیشن ہے، اور دوسرا جو ہے وہ ملٹری ریپرزینٹیٹیو ہے۔ نیٹو کو دو حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ نیٹو ڈیلیگیشن جو ہے یہ تمام معاملات دیکھتا ہے، سوشل معاملہ دیکھتا ہے، فائنینشیل معاملہ دیکھتا ہے، اکنامک معاملہ دیکھتا ہے، جبکہ جو ملٹری ریپرزینٹیٹیو ہے وہ صرف اور صرف ملٹری جو ہے معاملات دیکھتا ہے، سیکورٹی کے حوالے سے جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے، ڈیسیزن کرتا ہے کہ کہاں پر جو ہے سیکورٹیز کو ڈپلوائے کرنا ہے، کہاں پر نہیں کرنا، آرمی کو کہاں پر ڈپلوائے کرنا ہے، کہاں پر نہیں کرنا۔ جبکہ نیٹو ڈیلیگیشن کا جو ونگ ہے یہ دیکھتی ہے کہ جو نیٹو کے ممبرز ممالک ہیں ان میں کوئی ایشو چل رہا ہے، فار ایگزامپل کوئی فائنینشیل ایشو چل رہا ہے، اکنامک ایشو چل رہا ہے، یا کوئی بھی ایشو جن میں چل رہا ہے ایکسیپٹ ملٹری ایشو، تو ان کو کس طرح سے سیٹل کرنا ہے، ان کو کس طرح سے ڈیل کرنا ہے، یہ ساری چیزیں بھی اسٹرکچر آف نیٹو، یہ جو نیٹو ڈیلیگیشن ہے وہ دیکھتا ہے۔ ان دونوں کے درمیان جو رابطہ کار ہے، جو رابطہ کار کا کردار ادا کرتا ہے وہ سیکرٹری جنرل ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ نیٹو ڈیسیزن کس طرح سے جو ہے وہ لیتا ہے۔ تو پہلا اور اہم سٹیپ جو ہے وہ ڈیسیزن کنسلٹیشن ہے، یعنی کہ پہلے جو ہے نیٹو کوئی بھی ڈیسیزن جب لیتا ہے تو وہ ایسے نہیں کہ ایک ملک جو ہے وہ اب بولے گا جی ہم نے یہ کرنا ہے تو وہ فوراً کر گزرتے ہیں۔ ان سے پہلے ان کی ایک باڈی ہے وہ بیٹھ کر جو ہے تمام معاملات کو دیکھتی ہے کہ کہاں پر کیا کرنا ہے۔ فار ایگزامپل افغانستان کے اوپر جب حملہ ہوا تو اس سے پہلے باقاعدہ ان کا آپس میں مشاورتی عمل ہوا کہ افغانستان میں جب ہماری نیٹو افواج جائیں گی تو اس میں ہماری جو سیکورٹی فورسز ہے یا اس میں جو ایکسپینسز ہیں وہ ہم نے کس طرح سے بیئر کرنے ہیں، یا اس کے جو پازیٹیو اثرات یا نیگیٹو اثرات ہیں وہ ان تمام چیزوں کو بھی جو ہے وہ نیٹو دیکھتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا ہے کہ آپریشنز کہاں کرنے ہیں، کس طرح سے کرنے ہیں، کس ٹائپ کے آپریشن کرنے ہیں، تو یہ بھی جو ہے یہ نیٹو پہلے ہی پری ڈیسیزن میں جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ لیتا ہے۔ اور تیسرا پارٹنرشپ، جو بھی کام کرنا ہے، جہاں پر بھی اٹیک کرنا ہے یا جہاں پر بھی کسی کرائسس کو مینج کرنا ہے تو یہ پارٹنرشپ کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ تمام ممالک مل کر جو ہے اس کو دیکھتے ہیں، یہ نہیں کہ ایک ملک جو ہے وہی اس کو دیکھتا ہے۔ اس کے بعد مینس ٹو رسپونڈ، کہ کس طرح سے رسپونڈ کرنا ہے، کون سے مینس جو ہے وہ یوز کرنے ہیں، یہ ساری چیزیں بھی نیٹو جو ہے وہ دیکھتا ہے۔ خدا حافظ۔